अस्सलामुअलैकुम, नमस्ते एंड सत श्री अकाल व्यूवर्स। आई एम महविश नाज और आज हम बात करेंगे रोहिंग्या हां में मौजूद गणेश हिंदू मंदिर की, जिसको वहां की अवामिया ने मिलकर तबाह बर्बाद कर दिया। 9 साला बच्चे ने वहां के अवामी मदरसे के कालीन के ऊपर हिंदू बच्चे ने पेशाब कर दिया, जिसपे वहां की अवामिया बहुत ज़्यादा तैश में आ गई और उन्होंने तौहीन मजहब की FIR दर्ज करवा दी। उस पर मुकदमा दर्ज होने के बाद उस पुलिस ने उसको गिरफ्तार कर लिया, लेकिन ज़मानत पर वो बच्चा रिहा हो गया। ना सिर्फ इतना ही बल्कि इसके बावजूद भी मुसलमानों के दिल को सुकून नहीं मिला और उन्होंने तैश में आके वहाँ मौजूद हिंदू गणेश मंदिर था जिसके अंदर मूर्तियों की तोड़फोड़ शुरू कर दी। ये ऐसी हरकतें करने के बाद पाकिस्तानियों को बाहर फॉरेन कंट्रीज़ में वो वैल्यू दी जाएगी या नहीं, आइए पूछते हैं। क्या नाम आपका? सैयद मोहम्मद ज़ाहिर अब्बास। सैयद मोहम्मद ज़ाहिर अब्बास, इतना बड़ा नाम माशाल्लाह। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपको पता है कि अभी कुछ दिन पहले रोहिंग्या खाम के इलाके में जो है एक 9 साला बच्चे पे मुकदमा दर्ज हुआ है उनके मदरसे, मकामी मदरसे में पेशाब करने पे। ज़मानत के तहत वो रिहा हो गए, लेकिन वहाँ के मुसलमान इतने तैश में आ गए कि उन्होंने उसके बदले जाके वहाँ के मंदिर, वहाँ जो मकामी मंदिर था उसमें तोड़फोड़ शुरू कर दी और उस गणेश मंदिर के अंदर की सारी मूर्तियाँ तोड़ दी। क्या आप क्या कहना चाहेंगे इस वाक़ये के बारे में? क्या उन्होंने ठीक किया है? नहीं, बिल्कुल गलत की है। क्यों? ठीक है, पहली बात तो ये कि बच्चे को कुछ चीज़ इस तरह की सिखाई तो जा नहीं सकती, ठीक है, और बच्चा जाके ये काम करे तो इतना बड़ा एक्शन इस पर बिल्कुल गलत है। ठीक है, हम लोग अगर हर चीज़ का मतलब ये नहीं होता कि उसको तोड़ फोड़ या लड़ाई या हर चीज़ प्यार से भी ख़त्म की जा सकती है, ये मकसद नहीं होता हर चीज़। अच्छा, आपको देखिए हमारे पाकिस्तान के ऑलरेडी जो है एक्सटर्नली इंटरनेशनल लेवल पे कोई खासा अच्छा नाम नहीं जा रहा, बहुत बुरा इम्पैक्ट है। आपको लगता है कि उसके बाद ऐसी हरकतें करने से हम लोग इंटरनेशनल लेवल पे और बाकी फॉरेनर्स के साथ, हमारे फॉरेनर सिटीजन्स के साथ हमारे ताल्लुकात अच्छे रह सकते हैं अगर हम उनको राइट्स नहीं देंगे तो? बिल्कुल गलत है, यही बात है ना, हमारी एक गलत इमेज आगे गई है। ठीक है, अभी आप देखेंगे ना, बाहर के जितने भी लोग हैं, हम वीज़ा लगवाने से लोग डरते हैं कि पाकिस्तानी है। ठीक है, अब दुबई है, जिस तरह जहाँ मर्जी चले जाएँ पाकिस्तानी को इस तरह समझा जाता है। अब इराक है ना, जिस तरह हम इराक जाते हैं, बगदाद एयरपोर्ट पे हमारी इस तरह चेकिंग होती है, हमें चेक पोस्ट पे जाते लग रहा था कि हम क्रिमिनल हैं। ठीक है, तो वो एक हमारा गलत इमेज चला गया है और इसको ठीक इस तरह नहीं किया जा सकता। इसको ठीक किया जा सकता है अमन से, प्यार से, इस तरह ठीक हो सकता है। बिल्कुल भी ठीक नहीं था, क्योंकि अगर हम रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हमारा रिलीजन बिल्कुल भी इस चीज़ की परमिशन नहीं देता है। और अगर गवर्नमेंट लेवल पर देखा जाए तो गवर्नमेंट भी हमें ये चीज़ नहीं मतलब इस चीज़ को भी वो नहीं कहते हैं कि आप जो है दूसरे के, स्पेशली माइनॉरिटी के राइट्स को जो है वो आप वायलेट करो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये है लोकल लेवल पर, पब्लिक सेक्टर में, मतलब पब्लिक लेवल पर जाके जो है एग्रेशन वगैरह आ जाता है, जिसको एजुकेट करने की ज़रूरत है। जी, बहुत गलत किया है। हमारे मज़हब में जो हमारे यहाँ जो अक़लियत हैं उनको बड़े हकूक़ दिए गए हैं और वहाँ पे उनकी हकूक़ की पासदारी करना हुकूमत पाकिस्तान की और इस्लाम के जो ठेकेदार बने हैं उनका भी फ़र्ज़ है कि वो उनका ख्याल रखें और उनको पूरे जो उनका हक़ है उनको दिए जाए। ये बड़ा मैं समझता हूँ कि बड़ा गलत काम हुआ है और इससे हमारे मज़हब की बदनामी हुई है और हमारे मुल्क की बदनामी हुई है। क्या कहेंगे इस वाक़ये के बारे में? नहीं, देखिए, बेसिकली हमारे इस माशरे में सबसे पहले तो जी लैक ऑफ एजुकेशन है और आप अगर किसी देहात वगैरह की साइड पे चले जाएं तो वहाँ पे तो बिल्कुल ही कोई मतलब उनको एजुकेशन का नहीं पता, उनको कुछ नहीं पता। तो बेसिकली बहुत गलत किया है उन्होंने, उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था। हमारा दीन भी ये कहता है कि बेशक वो गैर मुस्लिम है, जो मर्ज़ी है, प्यार से डील किया जाए और वो बच्चा है, बच्चे से गलतियाँ हो ही जाती हैं, बड़ों से गलतियाँ हो जाती हैं, वो तो फिर भी बच्चा है। देखें, इसमें यह है कि जो भी मिसहैप हुआ वो एक छोटे बच्चे की तरफ से हुआ, तो मैं नहीं समझता कि इसका जो रिएक्शन था बड़ों को इस तरह देना चाहिए था कि उनके जाके मंदिर को तोड़ना चाहिए था। ये तो एक बढ़ावा है इंतशार को। हमारी जो मुल्क है उसमें हमारी हुकूमत माइनॉरिटीज़ को राइट्स दे रही है, या अगर कुछ गलत हो रहा है तो उस पर स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जा रहा है? नहीं, ये एक्शन यहाँ पे सीधी जो बात है, यहाँ पे एक्शन लेना चाहिए था जिन्होंने जाके लड़ाई की है या इस तरह, ये गलत हुआ। ठीक है, आप देखे जाए ना, आप अब कुछ जगह इस तरह है जहाँ पे हुकूमत की, अब छोटे कस्बे वगैरह इलाके इस तरह जहाँ पे, आप बलोचिस्तान चले जाएँ, वहाँ पे इस तरह होगा कि जनाब आपको लगेगा वहाँ पे तो हुकूमत गवर्नमेंट है ही नहीं। ठीक है, वहाँ पे गवर्नमेंट का निज़ाम ही नहीं है। वहाँ पे कुछ लोग, अभी भी पंचायत चल रही होती है, पंचायत का वहाँ पे काम चलता है। ठीक है, अब वहाँ पे हुकूमत जितने भी फैसले वो पंचायत के, अब उनको जाके समझाना, उनकी सोच ठीक करना, वो किसी एक बंदे का काम नहीं है, इसमें हुकूमत का कोई अमल दखल नहीं। पाकिस्तान का इमेज ओवरऑल इंटरनेशनल लेवल पे बहुत ख़राब है। अगर हम हमारे अंदर के मकामी लोग ऐसी हरकतें करने लगेंगे तो वो इमेज और ख़राब होता जाएगा। इसके बारे में आप क्या कहेंगे? बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं। हमारा इमेज ऑलरेडी ही काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव है पूरी ऑल ओवर द वर्ल्ड।
تو اس کے لیے ہمیں جو ہے کمپینس کرنی چاہیے, لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے, نہ کہ صرف لوکل لیول پر بلکہ گورنمنٹ لیول پر بھی کرنا چاہیے, تاکہ ہمارا جو امیج ہے ایک پوری ایز اے نیشن وہ پازیٹیو جائے. ایک آزاد جو ہے ملک کہلانے کے بعد کیا ہمیں یہ زیب دیتا ہے کہ ہم یہاں دوسرے مذاہب کے لوگوں پہ ظلم کریں, ان سے اتنے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بدلے لیں؟ کیا ہمیں ہمارا مذہب اس چیز کی اجازت دیتا ہے؟ بالکل اجازت نہیں دیتا جی. یہ ایک بڑی ایک پاکستانی شہری اور ایک مسلمان ملک میں جو رہنے والی اقلیت ہے, ہمارا حق بنتا ہے ان کے حقوق کی حفاظت کریں اور ان کے جو کوئی قسم کی زیادتی نہ کریں بلکہ ان کو تحفظ دیں. اور یہ جو واقعہ رحیم یار خاں میں ہوا ہے یہ میری نظر میں بہت غلط ہے, اور اس کے جو زیادتی کرنے والے ہیں ان کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے. ہمارا مذہب کیا ہمیں اس چیز کی اجازت دیتا ہے؟ نہیں, ہمارا مذہب ہمیں اس چیز کی مار داڑ کی اجازت تو بالکل نہیں دیتا, وہ بھی ایک بچے کے پیچھے. تو ہمارا مذہب یہ اجازت دیتا ہے کہ آپ جو ہے اپنے جو ہے اگر آپ کے مذہب کے کوئی خلاف جا رہا ہے, آپ کے جو ہے ریلیجیس رولز کو کوئی بریک کر رہا ہے, تو آپ جا کے بدلے میں ان کے کرنے لگ جائیں؟ نہیں, بالکل بھی نہیں دیتا. ٹھیک ہے, ابھی آپ دیکھیں 100 مثالیں جس طرح نبی پاک نے جس طرح بت توڑے, لیکن وہ مدینہ میں توڑے. پہلے سب کو مسلمان کیا, مسلمان کر کے ہر چیز ہوئی ہے. ٹھیک ہے, مدینہ خالی کیا گیا بتوں سے, ہر چیز سے. بت خالی کرنے کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ ان کو جا کے لڑائی کر کے توڑے جائیں. ٹھیک ہے, یا تو ایک چھوٹے سے بچے کی بات پر, یہ بات غلط ہے. اس طرح کی تعلیم نہیں ہے ہمارے دین میں اور یہ غلط ہوا ہے. بہرحال کیا کہتے ہیں ہمارا مذہب؟ ہمارا مذہب ہمیشہ برداشت کرنے کا سبق دیتا ہے. اس میں ہر چیز کی آسانی ہے, پر اس میں یہ ہے کہ یہ جو ہمارے مفتی حضرات ہیں, مولانا حضرات ہیں, ان کو اس بارے میں لوگوں کو بتانا چاہیے کہ اس کا صحیح طور پر طریقہ کار کیا تھا. اگر وہ بچے نے یہ حرکت کی ہے تو اس کا ریئیکشن کسی اور طریقے سے بھی ہو سکتا تھا. اب اس پر آپ نے FIR کروا دی, اس کو وہاں پہ انٹر کروا دیا. اب اس کا ریئیکشن جو عوام کے لیے تھا وہ ان مفتی حضرات کو, جو ہمارے مولانا ہیں, ان کو دینا چاہیے تھا. اس کے بدلے میں اگر انڈیا ریئیکشن دیتا ہے تو کیا وہ غلط ہوگا یا صحیح ہوگا؟ اس کے بدلے میں انڈیا تو آلریڈی کر رہا ہے, وہ اب کیا رہ گیا ریئیکشن دینے کے لیے؟ مسلمانوں پر تو ویسے ہی ظلم ڈھائے ہوئے ہیں, اور کیا رہ گیا ریئیکشن دینے کے لیے؟ پھر ہم میں اور ان میں فرق کیا رہا اس کے بعد؟ یہی بات میں نے آپ سے پہلے کی ہے کہ یہ فرق نہیں کرتا, ہم اور وہ ایک پیج پہ آ جاتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے, ہمیں علیحدہ پیج پہ رہنا چاہیے. ہمارا جو مذہب ہمیں تلقین کرتا ہے ہمیں اس پہ رہنا چاہیے. وہ ان کا معاملہ ہے, وہ کس طرح ہمارے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں, بٹ ہمیں اپنے مذہب کو دیکھتے ہوئے, اس کو فالو کرتے ہوئے جو بھی ریئیکشن دینا چاہیے. لوگوں کو اتنا شعور نہیں ہے کہ یہ جو ہمارے ملک میں جو رہنے والی اقلیت ہے وہ ہمارے ساتھ وہ برابر کے حقدار ہیں, ان کے بھی رائٹس اتنے ہی ہیں جتنے میں ہمارے ہیں. لیکن وہ کچھ کہہ لیں کہ اتنی لوگوں کی پریکٹس نہیں ہے یہاں پہ دوسرے کو حق دینے کی, اقلیت کے بارے میں اچھا سوچنے کی. ایجوکیشن کی کمی ہے. اور دوسرا جو ہمارا مولوی فرقہ ہے نا, جو مولوی لوگ ہیں, یہ بہت زیادہ معاملے کو نا وہ غلط سائڈ پہ لے جاتے ہیں اور اتصال کرتے ہیں یا مذہب کا اس کا نام استعمال کرتے ہیں, جو کہ نہیں ہونا چاہیے ایسے. اور میرے خیال میں یہ بڑی زیادتی والی بات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم میں ان کے ساتھ ہوں کہ جنہوں نے زیادتی کی ہے وہ زیادتی کیا, اور ہندوؤں کو ان کا حق جو ملنا چاہیے. سپریم کورٹ نے جو ان کے بارے میں کہا ہے کہ ان کے اوپر سخت ایکشن لیا جائے, اور یہ واقعی سپریم کورٹ کو جو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے وہ سموٹو ایکشن لیا اور اس کے واقعے اوپر تحقیقات کے لیے حکم دیا. اوکے ویورز, ایز یو گائز ہیو سین کہ ہم نے لی اس واقعے کے بعد لوگوں کی رائے اس واقعے کے اوپر کہ ان کو کیا لگتا ہے یہ واقعہ کیوں ہوا, اس کو ہونا چاہیے تھا یا نہیں. اور میں بھی یہی کہوں گی کہ ہمارا مذہب اسلام ہمیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا, نہ ہی ہمارا ملک پاکستان اس چیز کے حق میں ہے, نہ ہمارے دل اتنے تنگ ہیں اور نہ ہی ہمارے ذہنیت. تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. فردر سجیشنز کے لیے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.